बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आवाज़ देता है कि अल्लाह फ़लाँ बंदे से मोहब्बत करता है, तुम भी इससे मोहब्बत करो। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी उससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर वो तमाम आसमान वालों में आवाज़ देते हैं कि अल्लाह फ़लाँ बंदे से मोहब्बत करता है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। फिर तमाम आसमान वाले इससे मोहब्बत करने लगते हैं। इसके बाद वो ज़मीन में भी बंदगाने खुदा का मकबूल और महबूब बन जाता है। सही बुखारी हदीस नंबर 6040। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बंदा जब बीमार होता है तो अल्लाह ताला अपने फरिश्तों की तरफ वही करता है, ऐ मेरे फरिश्तों, मैंने अपने बंदे को अपनी एक कैद में जकड़ दिया है। अगर मैं इसे कब्ज़ कर लूँ यानी मौत दे दूँ तो मैं इसे माफ़ कर दूँगा, और अगर इसे सेहत दे दूँ तो ये उठकर बैठ जाएगा और इसका कोई गुनाह बाकी नहीं रहेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सबको नेकी की हिदायत दे और अपने नेक बंदों में शामिल करे। अल्लाह ताला तमाम मोमिन और मोमिनात जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं उन्हें अपनी जवार रहमत में जगह दे, आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह अल-अहज़ाब की आयत नंबर 33 की तफसीर, जहाँ से पिछली दफ़ा सिलसिला टूटा था, आज इंशाअल्लाह वहीं से स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत में लफ्ज़ है पूरी तरह पाक कर दे। जिस सियाक़ो सबाक में ये आयत वारद हुई है, इससे साफ जाहिर है कि यहाँ अहलुल बैत से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ हैं, क्योंकि खिताब का आगाज़ ही या निसाउल नबी के अल्फाज से किया गया है और माँ कब्ल माँ बाद की पूरी तकरीर में वही मुखातिब हैं। अलावा बरी अहलुल बैत का लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में ठीक उन्हीं मायनों में इस्तेमाल होता है जिनमें हम घर वालों का लफ्ज़ बोलते हैं, और इसके मफ़हूम में आदमी की बीवी और उसके बच्चे दोनों शामिल होते हैं। बीवी को मुस्तस्ना करके अहले खाना का लफ्ज़ कोई नहीं बोलता। खुद कुरान मजीद में भी इस मकाम के सिवा दो मज़ीद मकामात पर ये लफ्ज़ आया है और दोनों जगह इसके मफ़हूम में बीवी शामिल बल्कि मुकद्दम है। सूरह हूद में जब फरिश्ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटे की पैदाइश की बशारत देते हैं तो उनकी अहलिया इसे सुनकर ताज्जुब का इजहार करती हैं कि भला इस बुढ़ापे में हमारे यहाँ बच्चा कैसे होगा। इस पर फरिश्ते कहते हैं, अता जबीना मिन अम्रिल्लाहि रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अलैकुम अहलुल बैत, यानी क्या तुम अल्लाह के अमर पर ताज्जुब करती हो? इस घर के लोगों, तुम पर तो अल्लाह की रहमत है और उसकी बरकतें हैं। सूरह कसस में जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक शीरख्वार बच्चे की हैसियत से फ़िरौन के घर में पहुंचते हैं और फ़िरौन की बीवी को किसी ऐसी अन्ना की तलाश होती है जिसका दूध बच्चा पी ले, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन जाकर कहती हैं, हल अदुल्लुकुम अला अहली बैती यकफुलूनहु लकुम, यानी क्या मैं तुम्हें ऐसे घर वालों का पता दूं जो तुम्हारे लिए इस बच्चे की परवरिश का जिम्मा लें। बस मुहावरा और कुरान के इस्तेमालात और ख़ुद इस आयत का सियाक़ो सबाक हर चीज़ इस बात पर कतई दलालत करती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत में आपकी अज़वाज मुतहरात भी दाखिल हैं और आपकी औलाद भी। बल्कि ज़्यादा सही बात यह है कि आयत का असल खिताब अज़वाज से है और औलाद मफ़हूम लफ्ज़ के एतबार से इसमें शामिल करार पाती है। इसी बिना पर इब्ने अब्बास और उर्वा बिन ज़ुबैर और अक्रमा कहते हैं कि इस आयत में अहलुल बैत से मुराद अज़वाजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन अगर कोई ये कहे कि अहलुल बैत का लफ्ज़ सिर्फ अज़वाज के लिए इस्तेमाल हुआ है और इसमें दूसरा कोई दाखिल नहीं हो सकता, तो ये बात भी गलत होगी। सिर्फ यही नहीं कि घर वालों के लफ्ज़ में आदमी के सब अहलो अयाल शामिल होते हैं, बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद तसरीफ़ फरमाई है कि वो भी शामिल हैं। इब्ने अबी हातिम की रिवायत है कि हज़रत आयशा से एक मरतबा हज़रत अली अलैहिस्सलाम के मुतालिक पूछा गया तो उन्होंने फरमाया
تم اس شخص کے متعلق پوچھتے ہو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب ترین لوگوں میں سے تھا، اور جس کی بیوی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ بیٹی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے بڑھ کر محبوب تھی۔ اس کے بعد حضرت عائشہ نے یہ واقعہ سنایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی اور حضرت فاطمہ اور حضرت حسن اور حسین علیہ السلام کو بلایا اور ان پر ایک کپڑا ڈال دیا اور دعا فرمائی، اللہم ہؤلاء اہل البیت فاذہب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا۔ خدایا یہ میرے اہل بیت ہیں، ان سے گندگی کو دور کر دے اور انہیں پاک کر دے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، میں بھی تو آپ کی اہل بیت میں سے ہوں، یعنی مجھے بھی اس کپڑے میں داخل کر کے میرے حق میں دعا فرمائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم الگ رہو، تم تو خیر ہو ہی۔ اس سے ملتے جلتے مضمون کی بکثرت احادیث مسلم، ترمذی، احمد، ابن جریر، حاکم، بہیقی وغیرہ محدثین نے ابو سعید خدری، حضرت انس، حضرت ام سلمہ، حضرت واصلہ بن اسقا اور بعض دوسرے صحابہ سے نقل کی ہیں، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام و فاطمہ اور ان کے دونوں ساجدوں کو اپنا اہل البیت قرار دیا، لہٰذا ان لوگوں کا خیال غلط ہے جو ان حضرات کو اس سے خارج ٹھہراتے ہیں۔ اسی طرح ان لوگوں کی رائے بھی غلط ہے جو مذکورہ بالا احادیث کی بنیاد پر ازواج مطہرات کو اہل البیت سے خارج ٹھہراتے ہیں۔ اول تو جو چیز صراحتاً قرآن سے ثابت ہو اس کو کسی حدیث کے بل پر رد نہیں کیا جا سکتا، دوسرے خود ان احادیث کا مطلب بھی وہ نہیں ہے جو ان سے نکالا جاتا ہے۔ ان میں سے بعض روایات میں جو یہ بات آئی ہے کہ حضرت عائشہ اور حضرت ام سلمہ کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چادر کے نیچے نہیں لیا جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان چاروں اصحاب کو لیا تھا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اپنے گھر والوں سے خارج قرار دیا تھا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بیویاں تو اہل بیت میں شامل تھیں ہی، کیونکہ قرآن نے انہی کو مخاطب کیا تھا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اندیشہ ہوا کہ ان دوسرے اصحاب کے متعلق ظاہر قرآن کے الفاظ سے کسی کو یہ غلط فہمی نہ ہو کہ یہ اہل البیت سے خارج ہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تصریح کی ضرورت ان کے حق میں محسوس فرمائی، نہ کہ ازواج مطہرات کے حق میں۔ ایک گروہ نے اس آیت کی تفسیر میں صرف اتنا ہی ستم نہیں کیا ہے کہ ازواج مطہرات کو اہل البیت سے خارج کر کے صرف حضرت علی اور حضرت فاطمہ اور ان کی اولاد کے لیے اس لفظ کو خاص کر دیا، بلکہ اس پر مزید ستم یہ بھی کیا ہے کہ اس کے الفاظ اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ تم سے گندگی کو دور کرے اور تمہیں پوری طرح پاک کر دے، سے یہ نتیجہ نکال لیا کہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ اور ان کی اولاد انبیاء علیہ السلام کی طرح معصوم ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ گندگی سے مراد خطا اور گناہ ہے، اور ارشاد الہی کی روح سے یہ اہل البیت اس سے پاک کر دیے گئے ہیں، حالانکہ آیت کے الفاظ یہ نہیں ہیں کہ تم سے گندگی دور کر دی گئی اور تم بالکل پاک کر دیے گئے، بلکہ الفاظ یہ ہیں کہ اللہ تم سے گندگی کو دور کرنا اور تمہیں پاک کر دینا چاہتا ہے۔ سیاق و سباق بھی یہ نہیں بتاتا کہ یہاں مناقب اہل بیت بیان کرنے مقصود ہیں، بلکہ یہاں تو اہل بیت کو نصیحت کی گئی ہے کہ تم فلاں کام کرو اور فلاں کام نہ کرو، اس لیے کہ اللہ تمہیں پاک کرنا چاہتا ہے۔ بالفاظ دیگر مطلب یہ ہے کہ تم فلاں رویہ اختیار کرو گے تو پاکیزگی کی نعمت تمہیں نصیب ہوگی، ورنہ نہیں۔ تاہم اگر یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس ویطہرکم تطہیرا کا مطلب یہ لیا جائے کہ اللہ نے ان کو معصوم کر دیا، تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ وضو اور غسل اور تیمم کرنے والے سب مسلمانوں کو معصوم نہ مان لیا جائے، کیونکہ ان کی متعلق بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَٰكِن يُرِيدُ لِيُطَّہِّرَکُمْ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَیکم، یعنی
مگر اللہ چاہتا ہے کہ تم کو پاک کرے اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دے۔ سورہ المائدہ آیت نمبر 6۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 34 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔